बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शिशाद मांगट। नाजरीन, हमने आपको दिखाया था कि शक्करपड़िया के जंगलात को किस बेदर्दी से उनका कत्लेआम किया गया है। उस पे हमारे जो चेयरमैन सीडीए हैं जनाब नूरुल अमीन मैंगल साहब, उन्होंने बड़ा जबरदस्त एक्शन लिया है। सीडीए की एक ऑलरेडी कमेटी बनी हुई है जिसको अकाउंटेबिलिटी बोर्ड का नाम दिया गया है। ये मामला जो उनको भेजा गया, उसके चेयरमैन है सीडीए डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद, और उसके दीगर जो बोर्ड के जो मेंबरान हैं उनमें सीडीए के काफी लोग हैं, उसमें डायरेक्टर टेक्निकल भी हैं, एनवायरनमेंट के लोग भी हैं। अब ये तहकीकात करेंगे कि आया ये इजाजत किसने दी थी कि यहाँ पे दरख्तों का कत्लेआम करके एक कुदरती डैम को बंद करके यहाँ पे डंपर जो हैं बजवाए जाएं और कूड़ा और कचरा जो है यहाँ पे फेंकने की इजाजत दी जाए। अगरचे जो हमने आपको डॉक्यूमेंट दिखाए थे उस पर इजाजत तो राना काशिफ साहब की थी। फिर हमने राना काशिफ साहब का आपको मौक़िफ़ भी सुनाया था कि राना काशिफ साहब कहते हैं कि ये सीडीए की जगह है और सीडीए खाइयां भरने की इजाजत दे सकता है। हालांकि सीडीए का जो अख्तियार है वो ये है कि सीडीए ने पहले से ये जगह मुख्तस की हुई है, एक तरनौल की तरफ और एक रवात की तरफ। लेकिन चूंकि जब माल पानी का मामला होता है तो फिर सीडीए मुकम्मल तौर पे आंखें बंद कर लेता है। नाज़रीन, वो हमारे मारगला की पहाड़ियां हो या शक्करपड़िया के जंगलात हो, जहां भी सीडीए का, और ये कोई राना काशिफ साहब का प्रॉब्लम नहीं है, ये पूरे का पूरा डायरेक्टर एनवायरनमेंट जो है उनका सारे के सबके हाथ जो है वो रंगे हुए हैं। अब देखते हैं कि ये जो अकाउंटेबिलिटी बोर्ड है जिसकी सरबराही जो है डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद कर रहे हैं, क्या वो तमाम जो इसके किरदार हैं उनको बेनकाब करेंगे या नहीं। क्योंकि हमारे यहाँ ये भी तो कल्चर आम है ना कि जिनके खिलाफ तहकीकात शुरू होती है फिर वो सिफारिशें, रिश्तेदारियां इधर से उधर से कोई सियासी लोगों को ले आते हैं कि जनाब अली मामला ठंडा करें। अगरचे ये जो अकाउंटेबिलिटी बोर्ड जो बनाया गया, ये फरवरी में ही बनाया गया, अभी नूरुल अमीन मैंगल साहब ने आके बनाया है ये अकाउंटेबिलिटी बोर्ड। अब हमने इसमें ये कहा गया है कि इसकी कम से कम हफ्ते में एक बार मीटिंग जरूर होगी, लेकिन इनकी मीटिंग हो या ना हो, हम इस केस को फॉलो करते रहेंगे कि दरख्तों के कत्लेआम में कौन कौन मुलव्वस था, किस किस के हाथ रंगे हुए थे और दरख्तों का खून जो है वो किस किस के हाथों पे लगा हुआ है। वो राना काशिफ साहब तक ये मामला नहीं है। राना काशिफ साहब तो इसलिए भी जिम्मेदार समझे जा रहे हैं क्योंकि इजाजत डंपर्स को उन्होंने दी थी। फिर जब हमने उनका इंटरव्यू किया उसमें उन्होंने जिम्मेदारी भी कबूल की। उन्होंने कहा कि ये सीडीए की जगह है और सीडीए को ये इख्तियार है, हालांकि सीडीए को ये इख्तियार नहीं है। सीडीए तो इसका मुहाफिज है, सीडीए तो जंगलात का मुहाफिज है, सीडीए पहाड़ियों का मुहाफिज है, सीडीए इस्लामाबाद की खूबसूरती का मुहाफिज है। लेकिन जब मुहाफिज ही उसके कातिल हो जाए तो फिर क्या होगा पीछे। अगर राना काशिफ साहब ये कर रहे थे तो डीजी को ये जिम्मेदारी अदा करनी चाहिए थी कि ऐसा ना हो। मेंबर जो है एनवायरनमेंट, उनको ये जिम्मेदारी अदा करनी चाहिए थी। लेकिन आपने वो मौक़िफ़ सुना होगा राना काशिफ साहब का, उन्होंने कहा कि वहां पे हमारा गार्ड मौजूद था। इसका मतलब है कि पूरा इस्लामाबाद का जो जंगल और मारगला की पहाड़ियां वो एक गार्ड के सुपुर्द हैं। ये आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ ट्रैफिक पुलिस अक्सर इस किस्म की वारदातें करती है। वो कहते हैं ट्रैफिक पुलिस वाला जो खड़ा होता है कि मैंने कभी रिश्वत नहीं ली है, लेकिन साथ ही वो वैगन वालों को, ट्रांसपोर्ट वालों को कहते हैं कि वो चाचा छली वाला जो खड़ा है ना उसके बोरी के नीचे जरा पैसे रख जाओ। ये वारदात है, पाकिस्तानी जो कल्चर है। वो ट्रैफिक वार्डन जो है वो कसम देने के काबिल तो रहता है कि जनाब मैंने पैसे नहीं लिए, क्योंकि पैसे तो छली वाले ने पकड़े होते हैं। अब ये हमारा जो एनवायरमेंट डायरेक्टरेट है उसमें जिम्मेदारी किस किस पे आयद होती है ये तो अब अकाउंटेबिलिटी बोर्ड बताएगा। लेकिन अगर गार्ड पे या फॉरेस्ट ऑफिसर के ऊपर ये सब कुछ डाल के बाकी सबको छोड़ दिया जाए, ये बहुत बड़ी ज्यादती हो गई। चेयरमैन साहब ने इस पे जो एक्शन लिया है वो बड़ा काबिल इस्ताइश है, बड़ा जबरदस्त है। चूंकि इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए, इंक्वायरी तो होगी, यकीनन ये मामला आगे बढ़ेगा। लेकिन नाज़रीन, इस पे दो पहलू हैं। एक तो ये कुदरती जंगलात हैं जंगली हयात के लिए, फिर दूसरा यहाँ पे हमारी परेड होती है। मैंने मौके पे जाके आपको दिखाया था कि वहां पे हमारी जो 23 मार्च को परेड होती है उसकी जो है चौकियां बनी हुई है। फिर फायरिंग रेंज भी हमारी वहीं पे है। फिर हमारे फौज पाकिस्तान के जो जवान है वो भी हिफाजती तौर पर वहां पे ड्यूटी देते हैं ताकि जंगलात में कोई दहशतगर्द वगैरह छुप के ना बैठा हो। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हमारे एनवायरनमेंट डायरेक्टरेट ने ऐसा बंदोबस्त कर दिया कि ये ऐसा मोहलक ढेर हैं जो वहां पे लगाए गए हैं कचरे के कि इसमें कोई भी कुछ छुपा के रख सकता है, जो मौके पे जाके भी हमने बताया। अगरचे हमारी स्टोरी के बाद ये एक्शन भी हुआ कि सीडीए ने वहां पे
راستہ بند کر دیا ہے اور ڈمپروں کو منع کر دیا گیا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو ہزاروں ڈمپر وہاں پہ گروائے گئے ہیں، جو درخت ہزاروں قتل ہوئے ہیں، ان کا ذمہ دار کون ہے؟ کیا جو وہ قدرتی ڈیم جو ہے جہاں پہ پانی جمع ہوتا تھا، آپ یقین مانیں کوئی بھی شہری، چیئرمین صاحب کو خود جا کے دیکھنا چاہیے کہ وہ قدرتی ڈیم تھا، وہاں پہ پانی اکٹھا کر کے، حتیٰ کہ وہ جنگلات کے لیے پانی ہی استعمال ہو سکتا تھا اور جنگلی حیات کے لیے وہ پانی استعمال ہو سکتا تھا، لیکن ظالم لوگوں نے وہاں پہ شہر کا کوڑا کچرا جو ہے وہاں پہ پھینکنے کی اجازت دے دی۔ اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک ڈیمپر جو ہے اگر وہ کچرا پھینکنے کے لیے ترنول جائے یا رباط جائے تو 15,000 کا تقریباً آنے جانے کا ڈیزل خرچ ہوتا ہے۔ تو یہاں تو آپ I8 چوک جو ہے وہاں سے جناب پریڈ گراؤنڈ کی طرف ہو اور آگے سیدھا کچا راستہ ہے، وہاں ڈھیر لگائیں اور واپس آئیں، یعنی آپ کا پیٹرول بھی بچتا ہے، آپ کا وقت بھی بچتا ہے۔ جہاں ایک ڈمپر جو ہے دن میں اگر ترنول جائے یا رواج جائے 2 چکر لگانا پڑے گا اس کو، تو یہاں پہ اس کی موج ہوگی کہ یہاں پہ وہ 10 چکر لگا سکتا ہے۔ اور جو انوائرمنٹ ڈائریکٹوریٹ ہے ان کی بھی موج ہوگی، کیونکہ ان کے جو رشوت پکڑنے کا جو حجم ہے وہ بڑھ گیا۔ اس کی وجہ جتنے زیادہ ڈمپر آئیں گے جائیں گے، پھر ہم نے آپ کو دکھایا کہ ڈمپر آ رہے ہیں جا رہے ہیں، پھر اس کے بعد کباڑیوں نے وہاں پہ دکانیں کھول لی۔ اب یہ جو دہشت گرد ہوتے ہیں تو ان کا کوئی ایک روپ تھوڑی ہوتا ہے۔ یہ ابھی جو پولیس لائن ہیڈ کوارٹر پشاور میں دھماکہ ہوا، وہاں بتایا جاتا ہے وہ پولیس کی وردی میں گیا، تو یہاں کوئی کباڑیے کا روپ دھار کے سیکورٹی چیک پوسٹ جائے، وہاں جا کے بیٹھ جائے، تو اس کا کون ذمہ دار ہے؟ بعد کے میں تو تحقیقات میں کچھ بھی نہیں چلتا، کچھ پتہ نہیں چلتا کہ کون کدھر سے آیا کدھر سے گیا، نقصان ہو جاتا ہے۔ تو یہ ذمہ داری جو ہے ہمارے حساس اداروں کو بھی نبھانی چاہیے، جہاں وہ دیگر ڈیوٹیز کرتے ہیں تو وہاں ان کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ہمارے جنگلات کا کون نجائز فائدہ اٹھا رہا ہے۔ آپ یقین مانیں کہ کباڑیوں نے بظاہر وہاں پہ لوہا وغیرہ چھاننے کے لیے، قیمتی ٹائلیں، قیمتی پتھر نکالنے کے لیے، یا جو کچھ لکڑ وہاں پہ آ جاتی ہے گھروں کے ملبے میں، اس کو نکالنے کے لیے وہاں انہوں نے اپنے ڈیرے ڈالے ہوئے۔ ہم نے آپ کو کباڑیے کا انٹرویو بھی دکھایا تھا، لیکن کباڑیے سے زیادہ قصور تو دیکھیں جہاں پہ شکار ہوگا شکاری تو وہاں جائے گا۔ اب شکار وہاں کس نے پہنچایا؟ CDA نے۔ تو کباڑیے تو وہاں جائیں گے، پھر کباڑیوں نے ایک تو ڈمپر والے جو ہیں وہ ان کو بتا دیتے رہے، CDA کے جو ڈائریکٹر انوائرمنٹ ہے، جو انوائرمنٹ ڈائریکٹوریٹ جو ہے، نیچے سے اوپر تک یہ معاملہ سارے کا سارا لکھڑا ہوا ہے کرپشن میں۔ کوئی جو مرضی کہے، لیکن بغیر پیسے کے یہ معاملہ ہو نہیں سکتا کہ وہاں پہ ڈمپر کو اجازت دی جائے۔ ٹوٹل مجموعی طور پہ جو ہمارے ہاتھ ثبوت ملے تھے وہ 15 ڈمپر ہیں، یعنی جن کو اجازت تھی کہ جناب آپ اسلام آباد سے کوڑا کرکٹ اٹھائیں، کچرا اٹھائیں اور یہاں پہ پھینک دیں۔ اور یہ بھی ایسی بھی اطلاعات ملی ہے کہ پنڈی جو ہے، راول پنڈی یہاں ناسرما تک کے جو ملبہ جات تھے وہ بھی ڈبل روڈ سے ان ہو کے یہاں پہ I8 سے آ کے یہاں پہ پھینکے گئے۔ اب جو ہماری اکاؤنٹیبلٹی بورڈ جو ہے، DC اسلام آباد جو ہیں، ان کا یہ پہلا فرض بنتا ہے کہ اس میں جو بھی کردار ہے، رانا کاشف ہے، DG ہے، انوائرمنٹ ہے، گارڈ ہے، گارڈ کے اوپر فارسٹ آفیسر ہے، جو بھی ہے سب کو بے نقاب کیا جانا ضروری ہے، کیونکہ یہ قیمتی جنگلات کا قتل عام ہوا ہے۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، اسلام آباد کی خوبصورتی کا قتل عام ہوا ہے اور خود جو محافظ تھے وہ اس میں ملوث پائے گئے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بے شک جتنی مرضی یہ سفارشیں کروا لیں، سیاسی سفارشیں، انشاءاللہ العزیز اس اکاؤنٹیبلٹی بورڈ کا ہر ہفتے اجلاس ہو نہ ہو، ہم اس کا پیچھا کرتے رہیں گے کہ اس کا کہ کہاں تک پہنچا ہے، اور چیئرمین صاحب کو اس کے جو ہے نا وہ رپورٹ بھی اپنے میڈیا کے ذریعے پہنچاتے رہیں گے کہ کون کون زگ زیگ بنا رہا ہے اس تحقیقات سے بچنے کے لیے، چونکہ یہ معمولی بات نہیں، انشاءاللہ اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔